नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह के बहुत बड़े हमले हुए हैं और इसराइल की सबसे बड़ी बंदरगाह हाइफा को उड़ा दिया गया है। दर्जनों मिसाइल इस वक्त फायर किए गए हैं। इसके अलावा पूरे बॉर्डर पर इस वक्त हमले जारी हैं और आधा बॉर्डर जो है वो लॉकडाउन हो चुका है। उनकी आधी सेटलमेंट्स लॉकडाउन मुकम्मल तौर पर हो चुकी हैं और इतलात ये भी है कि इसराइल हमला करने वाला है लेबनान पर, लेकिन इसराइल करे ना करे हिज़्बुल्लाह के हमले जारी हैं और हमले तेज हो चुके हैं। आपके सामने तमाम तफसीलात रखेंगे और आप हैरान हो जाएंगे कि हिज़्बुल्लाह किस लेवल पर जाकर वहां पर हमले कर रही है और शायद आप तक सही इतलात नहीं पहुंच रही। वहां पर हिज़्बुल्लाह ने फुल स्केल जंग छेड़ रखी है। इसराइल रिस्पॉन्ड उस तरह से नहीं कर पा रहा क्योंकि इसराइल जो है वो दिफाई पोजीशन में है, लेकिन हिज़्बुल्लाह के जो हमले हैं वो फुल स्केल पर वहां पे जारी हैं और बुरकान मिसाइल के साथ भी अभी हमला किया गया है। वो तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा गजा से नाज़रीन बहुत बड़ी खबर सामने आई है। कई अहम तरीन कमांडर्स हलाक हो गए हैं और मज़ामती तहरीक ने हमले करते हुए कुछ इसराइली फौजियों को मारने के साथ साथ उनका असलहा भी कब्जे में लिया है और उसकी वीडियो भी जारी किया। वो तफसीलात भी आपको बताएंगे। काबीना में नाज़रीन बहुत ज्यादा तलखी हुई है और मिनिस्टर और नेतन्याहू आमने सामने हो गए। इवन इसराइली मीडिया ने तो लिखा कि मिनिस्टर्स अटैक्ड नेतन्याहू। ये इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि इतने मामलात वहां पर खराब हो चुके हैं। और फिर आपको ये भी अपडेट करेंगे कि आप देख रहे होंगे कि एक टनल पकड़ी गई है। इसराइल ने एक और टनल पकड़ी है, उसकी क्या कहानी है और क्या वो बड़ा सेटबैक हुआ है मज़ामती तहरीक को, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, फ़लस्तीन एक फातह के तौर पर नज़र आ रहा है और अब तो ये भी बातें चल निकली हैं कि अगला सदर कौन होगा फ़लस्तीन का। फ़लस्तीन की आज़ादी के बाद पहला सदर कौन होगा। याहिया सिंवार का नाम सबसे ज़्यादा आ रहा है और वेस्ट बैंक में ये पोल भी हुआ है कि सबसे ज़्यादा मकबूलियत किसकी है, तो वो याहिया सिंवार। ऑलमोस्ट उन्होंने 85% वोट जो है मसूल किया। अभी जो मौजूदा सदर हैं उन्हें सिर्फ 5% जो है वो वोट मिले और याहिया सिंवार को 85% मिले हैं। तो अब एक चीज़ तो ये है कि जो पावर ऑफ इक्वेशन बन चुकी है, जिस तरह से फ़लस्तीन फातह हुआ है, अब एक चीज़ तो तय हो चुकी है और पूरी दुनिया भी इस बात को मान रही है कि अब फ़लस्तीन की आज़ादी नागुज़ीर हो चुकी है। क्योंकि पहले फ़लस्तीन कमज़ोर था लेकिन आज फ़लस्तीन ताकतवर हो चुका है। आज सिर्फ फ़लस्तीन के अंदर नहीं है बल्कि लेबनान में भी फ़लस्तीन है, यमन में भी फ़लस्तीन है, इराक और शाम में भी फ़लस्तीन है, ईरान भी फ़लस्तीन है। ये सब अब फ़लस्तीन के इत्तेहादी बन चुके हैं। तो वो जो मिडल ईस्ट में एक पावर ऑफ इक्वेशन थी वो तब्दील हो चुकी है, ठीक है ना। तो फ़लस्तीन की आज़ादी अब नागुज़ीर हो चुकी है और उसमें हर एक अपना किरदार अदा कर रहा है। इसी तरह हिज़्बुल्लाह पूरा किरदार अपना जारी रखे हुए बहुत बड़े हमले जो हैं हिज़्बुल्लाह की जानिब से किए जा रहे हैं और अभी का जो सबसे बड़ा हमला है और सूरत हाल को पूरी तरह से उसने एस्केलेट कर दिया है, वो जनाब हाइफा पर किया गया है। हाइफा पर नाज़रीन बहुत ज़ोरदार धमाके सुने गए। इसराइली मीडिया खुद बता रहा है कि ज़ोरदार धमाके इनकी जो सबसे इंपॉर्टेंट बंदरगाह, ये तमाम बंदरगाहों में सबसे जो बड़ी बंदरगाह है, सबसे इंपॉर्टेंट, वो हाइफा है। तो हाइफा पर ज़ोरदार हमले इसराइली मीडिया कह रहा है कि सुने गए और बगैर सायरन के सुने गए। अब ये जो सायरन का ना बजना, ये इसराइल के लिए सबसे बड़ी परेशानी होती है। इसका मतलब यह है कि ऐसे मिसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं जिसको उनका आयरन डिटेक्ट तक नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो सायरन का ना बजना उनके लिए बहुत बड़े परेशानी। फिर दूसरा खतरा इसराइल के लिए क्या है कि नेक्स्ट स्टेज ऑफ वॉर में, जिसमें हम अभी 2-3 दिन में दाखिल होने वाले हैं, उसमें क्या होगा, जिसका हिज़्बुल्लाह को ऑर्डर दिया जा चुका है कि मेडिटेरेनियन सी के साथ जितनी भी बंदरगाहें हैं सबको उड़ा दो, ठीक है ना। कामकीजी ड्रोन्स उन तक पहुंचाए जा चुके हैं जो कि इलेक्ट्रिक मोटर्स के हैं और उनको डिटेक्ट नहीं किया जा सकता, उनको तबाह नहीं किया जा सकता। तो अगला जो ऑर्डर है हिज़्बुल्लाह को वो यही है कि अगले स्टेज में जब हम दाखिल होने वाले हैं तो इन तमाम बंदरगाहों को निशाना बनाओ। तो इट्स मीन कि हाइफा को निशाना बनाकर उन्होंने ये साबित किया है कि वो ये कर सकते हैं। ये तमाम बंदरगाहें उनकी रेंज में हैं और वो किसी भी बंदरगाह को निशाना बना सकते हैं, यहाँ पर आने वाले किसी भी जहाज को हिट कर सकते हैं। तो ये भी इसराइल के लिए सबसे बड़ा खतरा है कि ये काम भी हो सकता है और इसका दिफा किस तरह से इसराइल करे, इसराइल के पास कुछ समझ नहीं आ रही है। उसके पास एक ही हल है, या तो सरेंडर कर दे तभी उसकी बचत हो सकती है, या फिर यह कि हमला करके लेबनान पर कब्जा कर ले, वहाँ पर तो फिर उसके टुकड़े टुकड़े होने हैं। लेकिन रास्ते तो दो ही हैं ना, या इतनी ताकत वो दिखाए कि लेबनान पर कब्जा कर ले, या फिर यह है कि सरेंडर कर ले। और जो सूरत हाल बनी हुई है, सरेंडर के अलावा इसराइल के पास कोई चांस नहीं है। इसके अलावा नाज़रीन जो एक और बड़ा हमला किया गया है, 8 मिसाइल दागे गए हैं। सासा मिलिट्री साइट है बॉर्डर के साथ, इस पर 8 मिसाइलों के साथ हमला किया गया है और उसकी वीडियो भी आ चुकी है। बहुत ज़ोरदार
دھماکے وہاں پر ہوئے ہیں. اب سوچیے جہاں ایک ہی جگہ پر 8 میزائل داغے گئے ہوں. اچھا اس کے بعد ناظرین برکان میزائل کے ساتھ حملہ کیا گیا آلموسٹ 6 سے 7 دنوں کے بعد. ٹھیک ہے, یہ آلموسٹ چوتھی بار استعمال کی جا رہے ہیں برکان میزائل, اور انہوں نے بہت زیادہ تباہی مچائی. آپ اسرائیلی میڈیا کا بیان دیکھیے. Many settlers heard about Hezbollah's Burkan missile and today they saw the size of large explosion it caused near Shalomi in western Galilee. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ریزیڈنٹس ہیں انہوں نے سنا ہوا تھا کہ کوئی برکان میزائل ہیں حزب اللہ کا, وہ بڑی تباہی مچاتے ہیں. آج انہوں نے دیکھ بھی لیا ہے کہ یہ جو بڑے حملے ہوئے ہیں. اب میں آپ کے سامنے کچھ بیانات وہاں کے رکھنے جا رہا ہوں جس سے آپ کو پوری جو اس وقت لبنان بارڈر پر جو جنگ چل رہی ہے وہ آپ کو اندازہ ہوگا, اور آپ کو پتہ چلے گا کہ غالب وہاں پر حزب اللہ ہے اور اسرائیل جو ہے وہ دفاعی پوزیشن میں آیا, وہ ڈیفینسو پوزیشن میں ہے. حملے حزب اللہ کر رہی ہے اور ان کا تو لاک ڈاؤن ہو چکا ہے, وہاں سے بھاگ چکے ہیں, ان کی کہیں سے ملٹری فرار ہو چکی ہے. جو رہائشی ہیں وہ تو مکمل ایویکویٹ کر چکے ہیں. 4 سے 5 بیانات آپ تک پہنچانا ضروری ہے جو اس جنگ کے حوالے سے آپ کو کلیئر انفارمیشن دیں گے. یہ آپ اسرائیلی میڈیا کا بیان دیکھیے. کلوئر آف نمبر آف سیٹلمنٹس ان دا گلیلی ڈیو ٹو دا وارننگز آف اے لانچ آف اینٹی ٹینک میزائل. ٹھیک ہے نا, وہ مینی سیٹلمنٹس کا وہ کہہ رہا ہے کہ کلوز کر دیا گیا ہے. پھر اسرائیلی میڈیا کا بیان دیکھیے. ایکسیپشنل ڈائریکٹیوز ٹو ریزیڈنٹس آف سیٹلمنٹس آن دا نارتھ بارڈر ٹو کلوز دا ڈورز اینڈ ناٹ لیو. اب یہ بہت ہی غیر معمولی چیز وہ بتا رہے ہیں, وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکسیپشنل آرڈرز ہیں. 80 سالوں میں کوئی ایسا آرڈر نہیں آیا جو یہ آ رہا ہے کہ بھائی دروازے بند کر لو اور کوئی اپنے گھروں سے نہ نکلے, یا جہاں پر بھی ان کو رکھا گیا ہے, جو گھروں میں ہے یا جو باقی جگہوں پر ان کو رکھا گیا ہے, کہ کوئی وہاں سے لیو نہیں کرے گا. تو آپ مجھے بتائیے کہ اگر یہ ہلکی پھلکی جھڑپیں ہوتی تو کیا اس طرح کا آرڈر آنا تھا؟ اٹس مین کہ وہاں پر بہت بڑی جنگ چل رہی ہے اور اس کا صحیح خبریں بھی نہیں پہنچ پا رہی, کیونکہ اسرائیلی میڈیا پر بھی بین ہے کہ وہ وہاں پر رپورٹ نہ جا کر کرے, اور کوئی دوسرا میڈیا تو وہاں پر ہے نہیں, انٹرنیشنل میڈیا تو وہاں پر ہے نہیں کہ وہ بتائے کہ بھائی ہو کیا رہا ہے. تو جہاں جہاں پر ان کا بھاری نقصان ہو رہا ہے میڈیا کو بالکل اجازت نہیں ہے, اور یہ ایکسیپشنل آرڈرز اس بات کا ثبوت ہے کہ وہاں پر صورتحال بہت زیادہ کشیدہ ہے. پھر آپ وہاں کا ہیڈ آف دا ہائر گلیلی کیا کہتا ہے؟ The situation in the north must be treated as a war in every sense of the word. یہ وہ کہہ رہا ہے کہ اس کو جنگ سمجھو, اس کو یہ نہ کہو کہ ادھر سے انہوں نے فائر کر دیا ادھر سے ہم نے کر دیا, یہ اس طرح کا نہیں ہے, یہ وار ہے, یہ جنگ ہے. یہ پوری طرح سے یہاں پر صورتحال خراب ہے اور اس چیز کا تم لوگوں کو اندازہ نہیں ہو رہا, اپنی گورنمنٹ کو وہ کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے, اب آگے آپ دیکھیے. دا لاک ڈاؤن نارتھ ان دا نارتھ اسرائیل انکریزڈ حزب اللہ اٹیکس انکلوڈنگ ٹروپ کنفرنٹیشنز, ایئر اسٹرائکس اینڈ ٹینک شیلنگز prompted IDF to impose a lockdown on communities in northern Israel including Limaz, Bards and Rosh Ankara. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ حملے چونکہ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں تو انہوں نے لاک ڈاؤن کر دیا, مکمل طور پر مکمل لاک ڈاؤن کر دیا ہے, کوئی موومنٹ جو ہے وہ وہاں پر نہیں ہو رہی. پھر یہ ایک اور ہیڈ آف گلیلی کیا کہتے ہیں؟ concept of security has been broken, Hamas and Hezbollah are not deterred. اب یہ بہت غیر معمولی بات کر رہے ہیں. جو اسرائیل کی نیشنل سیکورٹی ہے, جو اس کی پالیسی ہے, اس میں یہ ہے کہ ڈیٹرنس ہے, کہ ڈرا کے رکھنا ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ڈیٹرنس ہماری تھی کہ ایک ہوا تھا ہمارا, ایک ڈراوا تھا, وہ ختم ہو گیا, وہ پاش ہو گیا, اور نہ ہی حزب اللہ اس سے ہے اور نہ ہی حماس کو ہم ڈیٹرنس کر سکتے ہیں. تو ہماری جو کنسیپٹ آف سیکورٹی تھا, وہ جو قومی سلامتی کا ہماری پالیسی تھی, وہ پاش ہو گئی ہے. یہ بہت ہی غیر معمولی وہ بات کر رہا ہے. جس ملک کی نیشنل سیکورٹی پاش ہو جائے وہ کیسے قائم رہ سکتا ہے, آپ مجھے بتائیے. پھر آپ اسرائیلی میڈیا کا ایک آخری بیان اس حوالے سے دیکھیے. دا اسرائیلی آرمی از ان اے ڈیڈلی ڈیفینس پوزیشن ان دا نارتھ وچ از ویری کمپلیکیٹڈ میٹر. اب وہ کہہ رہا ہے کہ ہم ڈیڈلی ڈیفینس میں ہیں. ایک ہوتا ہے ڈیفینس, ایک ہوتا ہے ڈیڈلی ڈیفینس, یعنی خونخوار, کہ ہلاکتیں بھی ہو رہی ہیں ساتھ ساتھ. ایسا نہیں ہے کہ وہ حملے کر رہے ہیں اور ہم چھپ رہے ہیں, بچ نہیں رہے. ڈیڈلی ڈیفینس میں ہیں, ہم ان کی رینج میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ہماری روزانہ ہلاکتیں کر رہے ہیں, یہ اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے. تو اس لیے میں نے انہی کے بیانات آپ کے سامنے رکھے تاکہ آپ کو کوئی شک و شبہ جو ہے وہ نہ رہے. اچھا, اب میں آپ کو نتنیاہو اور بائیڈن کی کال کی کچھ تفصیلات سامنے آئی ہیں حزب اللہ کے حوالے سے, وہ بتاتا ہوں. دین پھر ہم غزہ جنگ میں جو تفصیلات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ناظرین, نتنیاہو اور بائیڈن کی کال کی تفصیلات سامنے آئی ہیں. اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ 11 اکتوبر کو, یعنی پیچھے چلے جائیں, 7 اکتوبر کو حملہ ہوا تھا اور 11 اکتوبر کی رات کو کیا ہوا تھا کہ اسرائیل حملہ کرنے والا تھا
लेबनान पर इन्वेड लेबनान को करने वाला था। तो जब अमेरिका को पता चला तो बाइडन ने फिलफौर कॉल की और नेतन्याहू के साथ उसकी 45 मिनट्स की बात हुई, ठीक है। 45 मिनट्स तक ये कॉल होती रही और उसमें बाइडन ने प्रेशराइज किया और मजबूर किया नेतन्याहू को कि वो अटैक ना करे, उसको समझाया कि मामलात इसके बाद कितने ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। और ये इतनी इस वक्त इसराइल की तैयारी थी कि फ़िज़ाइया उड़ान भरने के करीब थी, उसकी मिलिट्री अंदर दाखिल होने के करीब थी, मतलब पूरी तैयारी हो चुकी थी। लेकिन बाइडन ने कहा कि ये इसराइल के लिए बहुत बड़ी तबाही लेकर आएगा, ठीक है। तो इस कॉल के बाद नेतन्याहू ने पुल बैक कर लिया। अच्छा, इसमें इसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि नेतन्याहू ने बाइडन की कॉल पर पुल बैक नहीं किया, बल्कि उसने खुद रियलाइज़ किया कि ये इसराइल के लिए बहुत बड़ी तबाही लेकर आएगा, तो इसलिए उसने पुल बैक किया। यानी ये फ़र्क है, एक तो यह है कि बाइडन ने कह दिया कि नहीं करना सो नहीं करना, एक यह है कि उसने बाइडन की बात सुनी एंड देन उसने खुद समझा कि यार ये वाकई हमारे लिए तबाही लेकर आएगा, तो उसके बाद उसने पुल बैक किया कि और फिर आगे से हिजबुल्लाह तैयार थी। ये बड़ा उनके लिए मसला था कि हिजबुल्लाह को पता था कि इसराइल ये करने वाला है और हिजबुल्लाह तैयार बैठी थी और वो भी इसराइल में घुसने वाली थी, ठीक है ना। तो वो इसराइल के अभी तक टुकड़े टुकड़े हो जाने थे अगर उस वक्त ये फुल स्केल जंग छिड़ गई होती और बहुत बड़ी तबाही इसराइल के लिए आनी थी, तो इसलिए उसने पुल बैक किया। अब ज़रा चलते हैं गज़ा में। गज़ा में नाज़रीन बड़ी जंग जारी है और पूरी शिद्दत के साथ जारी है, कोई ऐसा लम्हा नहीं है, बल्कि अब तो वहाँ पर हमले तेज़ हो चुके हैं। अब ऐसा लग रहा है ना जैसे कोई वाइंड अप की तरफ जा रहे हैं, ठीक है ना। मतलब जैसे इसराइल को टाइम लाइन मिली हुई थी बाइडन से इस साल के आखिर तक, ठीक है, तो उसमें 4-5 दिन बाकी रह गए हैं, देखते हैं कि अमेरिका क्या करता है। बहरहाल हमले तेज कर दिए गए दोनों तरफ से, ठीक है ना। इसराइल ने मतलब पहले भी कोई कसर नहीं छोड़ी हुई थी जो बमबारी वो निहत्ते लोगों पर कर रहा है, लेकिन बहरहाल अब मजीद फौज भी उसने अंदर उतारी है, मजीद बटालियंस भी अंदर उतारी हैं, लेकिन जितने ज़्यादा फौजी वो अंदर भेज रहा है उतने ज़्यादा ताबूत जो बाहर निकल कर आ रहे हैं। अभी जो सबसे बड़ा हंगामा मचा हुआ है, जो सबसे बड़ा तूफान खड़ा हुआ है, जो इसराइल मातम कर रहा है, तिलमिला उठा है, ये इसराइली मीडिया खुद इस बात को तस्लीम कर रहा है कि 3 ब्रिगेड कमांडर, 4 बटालियन कमांडर एंड अदर सीनियर ऑफिसर्स हैव फॉलन, ठीक है ना। मतलब 7 वो कमांडर कह रहा है, 7 एंड मैनी ऑफिसर्स वो खुद तस्लीम कर रहा है। अभी थोड़ी देर पहले की खबर है कि ये सारे हलाक हो चुके हैं। तो ये इसराइल के लिए जो खबर सामने आई है वो बहुत ही उसके लिए हिला के रख देने वाली है कि सिपाही नहीं बल्कि कमांडर्स वहाँ पर हलाक हो रहे हैं और ये होते रहेंगे। ये आपकी जो तबाही है ना, मैंने आपको कह दिया, ये लिखी जा चुकी है, ठीक है ना। अब ये टल नहीं सकती, ये फैसला हो चुका है और ये ऐसा अटल फैसला है जिसको रिवर्स नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। आपने जो जुल्म ढाए हैं उसका हिसाब आपको देना पड़ेगा। फिर नाज़रीन एक बड़ी वीडियो सामने आई है, उसमें मज़ामती तहरीक ने बताया कि किस तरह से उनके फ़ौजी मारे उन्होंने एंड देन बहुत बड़ी तादाद में उनका असलिया, मतलब ऐसा लग रहा है कि कोई 40 से 50 लोगों को मार कर एंड देन उसका असलिया जो है वो कब्ज़े में लिया गया। तो उसमें वैरायटी ऑफ वेपन्स और तरह तरह का असलिया जो टेक्नोलॉजीज़ वो इस्तेमाल कर रहे हैं, कम्युनिकेशन की डिवाइसेस, वो सारी उन्होंने कब्ज़े में ली हैं एंड देन फिर उन्होंने उसकी वीडियो भी जारी की है। अब मैं आपके सामने एक चीफ का बयान रखना चाहता हूँ, फॉर्मर इसराइली चीफ, जो कि आपको बताएगा कि भाई जीत कौन रहा है और हार कौन रहा है, और सिर्फ हार नहीं, इबरतनाक हार। यह आप इसराइली मीडिया का बयान देखिए। फॉर्मर डिप्टी चीफ ऑफ स्टाफ, आर बेस्ट सन्स आर बीइंग किल्ड इन गाजा विदाउट अचीवमेंट्स or even clear goals for the war. There is no escape from reaching an agreement with Hamas and not with any other player. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट, मेरे ख्याल से अगर वन लाइनर आपको इस पूरी वीडियो का इस जंग का समझना है तो फिर ये बयान है। एक तो वो ये कह रहे हैं कि जो उनको मतलब जो उनके हलाक हो रहे हैं, जो उनके फौजी हलाक हो रहे हैं, इस वक्त इसराइल में सूरत हाल क्या है, पूरा इसराइल मातम कर रहा है, जनाजे वहाँ पर उठ रहे हैं, ठीक है ना। तो उसके बाद उसने क्या कहा है कि हमारे पास क्लियर गोल ऑफ वॉर नहीं है। ये मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। वो कह रहा है कि हमारे पास कोई क्लियर गोल ऑफ वॉर नहीं है, हम बस अंदर घुस गए हैं, हम अंदर चले गए, हमें पता नहीं है कि हमारा टारगेट क्या है, हमने अंदर जाकर करना क्या है। तो जिसके पास टारगेट ही नहीं होता, जिस फौज के पास, उसने करना क्या है, वो फातेह कैसे हो सकती है भाई। मतलब मज़ामती तहरीक को तो पता है ना कि उन्होंने अपनी इस धरती को डिफेंड करना है, इस मुकद्दस ज़मीन को डिफेंड करना है, और इनके पास क्या गोल है। वो कह रहा है कि हमारे पास कोई गोल ही नहीं है, तो गोल नहीं होगा तो फातेह कैसे होंगे। तो ये मेरे ख्याल से सबसे इंपॉर्टेंट बात। और आखिरी बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसने कहा कि हमारे पास कोई चांस नहीं है, हम जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी तबाही मचा लें, हमारे पास एट द एंड जो चांस है वो यही है कि हमने हमास के साथ एग्रीमेंट करना है।
ٹھیک ہے نا. اس اور یہ ایگریمنٹ کسی اور کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے. یعنی یہ جو کوشش کر رہے ہیں نا کہ فلاں فلاں عربوں کو ساتھ ملا کر اور یہاں پر یہ وہ کر لو, وہ کہہ رہے ہیں یہ کوئی چانس نہیں ہے. جو ایٹ دی اینڈ معاہدہ ہوگا, ایک تو ایٹ دی اینڈ معاہدہ ہی ہوگا, ہمارا کچھ نہیں ہونے والا. دوسرا یہ کہ وہ معاہدہ حماس کے ساتھ ہوگا اور کسی کے ساتھ نہیں ہو سکتا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ اس نے بیان دیا, اس لیے آپ تک پہنچانا ضروری تھا. اب آپ کو کیبنٹ کے حوالے سے بتاتے ہیں. جو کابینہ میں لڑائی ناظرین ہوئی ہے اور بہت شدت اختیار کر گئی ہے, کیونکہ معاملات خرابی کی طرف بہت جا چکے ہیں. اسرائیل کی تباہی ہو چکی ہے, غزہ سے لے کر ویسٹ بینک, لبنان, یمن, اکانومی تباہ ہو رہی ہے, عوام سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں, ہنگامے شروع ہو چکے ہیں, پوری ڈسٹیبلائزیشن وہاں پر ہو چکی ہے, روڈز مظاہرین نے بند کر دیے ہیں. تو وہاں پر یہ اسرائیلی میڈیا کی زبانی آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ آپ کو ایسا نہ لگے کہ کوئی میں ایگزیجریٹ کر رہا ہوں. خود اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے اکانومی منسٹر نیر برکات اٹیکڈ نیتنیاہو ڈیورنگ دا سیشن بیکاز آف ہز مینجمنٹ آف دا وار. ٹھیک ہے نا, اکانومی منسٹر اٹیکڈ آن نیتنیاہو, کیونکہ سارے جو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں اس وقت وہ نیتنیاہو کو ٹھہرا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ آپ دیکھیے. A difficult debate in the cabinet session held today to discuss the war. Barkat confirmed during the session that soldiers are sent to booby-trapped building like ducks. One of the ministers joined the debate and said that the public has hard feelings of irresponsibility of the lives of the soldiers. اب یہ اس میں ایک بڑی انہوں نے شرمناک چیز یہ کہی ہے کہ ان کا موقف یہ ہے کہ ہر بلڈنگ میں گھسنے سے پہلے, ہر بلڈنگ میں جانے سے پہلے اس کو بم گرا کر مکمل تباہ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. اب یہ ان ظالموں کے کام آپ دیکھو, ان سے زیادہ کوئی ظالم اور بزدل قوم اس وقت دنیا میں ہے نہیں. ٹھیک ہے نا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب بغیر چھانے, بغیر تحقیق کیے کہ اس بلڈنگ میں کون ہے, بس بم گراؤ, بم گرا کے پھر اندر جاؤ, بم گرائے بغیر نہ جاؤ. حالانکہ اب یہ سارا کام یہ کر بھی رہے ہیں, یہ ایسی کوئی نئی چیز نہیں ہے. یہ کون سی ایسی بلڈنگ ہے جس میں چھانتے ہیں کہ بھائی اچھا یہاں پر سویلینز نہیں ہیں, دین پھر اندر جاتے ہیں یا اٹیک کرتے ہیں, ایسا تو نہیں ہے. یہ سارا کام کر بھی رہے ہیں, لیکن پھر بھی بہانے تلاش کر رہے ہیں کہ اچھا ہم سویلینز کو بچا رہے ہیں اسی لیے ہمارا اتنا نقصان ہو رہا ہے. تو یہ بھی ان کا ایک طرح سے پروپیگنڈا ہے. لیکن آپ ان کی تکلیف چیک کریے. ٹھیک ہے نا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس عمارت کی بنیادیں ڈھہ چکی ہیں اور ایک دم یہ آپ کو عمارت زمین بوس ہوگی اور اسرائیلی اور اس کے اتحادی کہیں گے کہ اچھا یہ کیا ہوا, یہ تو ہماری اتنی شاندار اور مضبوط عمارت اچانک سے کیسے ڈھہ گئی. تو اس کی جڑیں کاٹی جا چکی ہیں. مزاحمتی تحریک اور اس کے اتحادیوں نے اس کی جڑیں کاٹ دی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اب یہ ٹائم طے ہونا ہے کہ یہ عمارت کب زمین بوس ہوگی, لیکن اس کا تباہ ہونا یہ لکھا جا چکا ہے. اور جو مجھے سب سے جس بات پر میں کھڑا ہوں کہ ان کی تباہی یقینی ہے وہ ہے ظلم. جو ظلم انہوں نے ناظرین کیا نا, اس سے اب یہ بچ نہیں سکتے ہیں, اس کا حساب ان کو دینا پڑے گا. ٹھیک ہے. آخر میں آپ کو ٹنلز کے حوالے سے مختصراً بتا دیتا ہوں. ایک اور جناب انہوں نے ٹنل پکڑی ہے اور اس پر بھی اب کافی چیزیں چل رہی ہیں. شاید آپ کے ذہنوں میں بھی ہوگا کہ بھائی کو بڑی انہوں نے کامیابی حاصل کر لی ہے. تو کامیابی جناب انہوں نے یہ حاصل کیا ہے کہ وہاں سے اپنے 5 قیدیوں کی لاشیں برآمد کی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اب مجھے بتائیے یہ فتح ہے یا شکست ہے؟ یعنی وہ ٹنل بالکل خالی ہے, اس میں کوئی ایک فائٹر نہیں پکڑا, کوئی ایسے ڈاکومنٹس نہیں پکڑے, کوئی ان کی کوئی اسلحہ وہاں پر نہیں پڑا ہوا تھا, یعنی کوئی ایسی چیز نہیں تھی. وہ ٹنل بالکل خالی ہے اینڈ دین وہاں پر 5 لاشیں پڑی ہوئی. تو مجھے بتائیے وہ 5 لاشیں کیوں چھوڑ کر گئے ہیں؟ تو اٹس مین تو یہ کسی دعوت کی طرح لگتا ہے نا, جیسے انہوں نے آخری ٹنل پکڑی تھی اور اس پر بعد میں مزاحمتی تحریک کا بیان آیا تھا کہ یو ارائیوڈ لیٹ. یعنی انہوں نے تو یہ سوچا ہوا تھا کہ یہ 2 مہینے پہلے اسرائیلی آرمی یہاں پر آ جائے گی. تو اسی طرح کا معاملہ یہاں پر بھی تھا اور وہ خالی چھوڑ کر, یعنی پوری طرح سے اس کو صاف کر کے خالی چھوڑ کر چلے گئے تھے. تو اٹس مین کہ انہوں نے تو اس کو ابنڈن کر دیا تھا نا اس سرنگ کو. ٹھیک ہے. تو اب اس پہ مزاحمتی تحریک کا بیان آنا باقی ہے کہ بھائی یہ اس کے پیچھے معاملہ کیا ہے. لیکن اب ایک چیز سمجھ لیجئے کہ ٹوٹل سرنگیں 1300 ہیں. ٹھیک ہے. جس میں انہوں نے دوسری ڈسکور کی ہے اور اس میں بھی کیا ڈسکور کیا ہے, اپنے 5 قیدیوں کے لاشیں برآمد کی ہیں. ٹھیک ہے. تو اٹس مین کہ وہ اب یہ جو ہوئی ہیں نا لاشیں برآمد, یہ بہت پیچھے گہری کہانی ہے, کیونکہ مزاحمتی تحریک نے تو ان کے قیدی مارے نہیں ہیں. یہ وہ قیدی ہیں جو انہوں نے ہی مارے ہیں. جو آج سے 3 دن پہلے ہم نے آپ کو خبر دی تھی نا کہ ایک ایسا واقعہ ہو گیا ہے جس پر اسرائیل تل ملا اٹھا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہ سب سے ہارش واقعہ ہے. اور اس کے بعد یہ مزاحمتی تحریک نے کہا کہ 5 اسرائیلی جو قیدی ہیں وہ ان کی بمباری میں ہلاک ہو گئے. تو یہ وہی 5 قیدی ہیں. تو اٹس مین کہ انہوں نے ان کو ایک سرنگ میں رکھا اینڈ دین ان کو کوئی کلو دیا کہ یہاں سے آ کر اٹھا کے لے جاؤ. تو یہ اتنی سی بات ہے. اگر اسرائیل اس کو فاتح بنا رہا ہے
تو وہ اپنے آپ کو بے وقوف بنا رہا ہے، اپنی عوام کو بے وقوف بنا رہا ہے۔ مزاحمتی تحریک کو نہ شکست کھائی ہے بلکہ وہ پوری طرح سے تیار ہے، اور دن بدن وہ تگڑی اور فاتح ہوتی جا رہی ہے۔ 1300 میں سے یہ دوسری انہوں نے ڈسکور کی ہے، اور پچھلی میں بھی مزاحمتی تحریک نے کہا تھا یو ارائیوڈ لیٹ، تو اس پر بھی مزاحمتی تحریک کا بیان ابھی آنا باقی ہے، تو اس پر مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ لیکن تازہ ترین تفصیلات یہی تھیں، عام ترین حقائق ہم نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔